नाज़रीन 2026 का आगाज हो चुका है। गुज़िश्ता कई बरसों में हमने पुलिस की बहुत सी गलतियों को तो हाईलाइट किया, लेकिन आज के प्रोग्राम में हम आपको दिखाएंगे कि पंजाब पुलिस के पास क्या क्या टेक्नोलॉजी मौजूद है। जो सबसे बड़ा सिस्टम और बड़ी इनोवेशन 2025 की जो सेफ सिटी ने पंजाब पुलिस के लिए की, वो है ये सिस्टम पंजाब इमरजेंसी आई। इसके अंदर आपको लाइव अपने ज़िले की सारी असल डिटेल्स पता लग रही हैं कि आज सुबह 12 बजे से लेकर रात 12 से लेकर अब तक कितनी कॉल्स आई, जितने थाने हैं उनके अंदर क्या हो रहा है वो नज़र आ रहा है। ठीक है, ये SHO का ऑफिस लोगों को सुन रहा है। यहाँ पे इन्होंने कहा बर्गलरी नहीं होगी, डिकॉइटी नहीं होगी, रॉबरी उन्होंने प्रिडिक्ट किया था कि 2 होंगी, 3 कॉलें आ गई। ठीक है, थेफ्ट उन्होंने कहा था कि 3 होंगे, 5 कॉलें आ गई। ट्रैफिक एक्सीडेंट उन्होंने कहा था 2 होंगे, 5 हो गए। ठीक है, ये हमारा नर्व सेंटर है जहाँ से लाहौर पुलिस सारी कंट्रोल होती है। ठीक है, इसमें हमारे IT इनिशिएटिव, इसमें हमारे थानों की मॉनिटरिंग, इसमें हमारा 15 का सिस्टम, इसमें हमारी सोशल मीडिया मॉनिटरिंग और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको अभी दिखाते हैं 1 बाय 1। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मीडिया वाले प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान अली हमजा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन 2026 का आगाज हो चुका है। गुज़िश्ता कई बरसों में हमने पुलिस की बहुत सी गलतियों को तो हाईलाइट किया, लेकिन आज के प्रोग्राम में हम आपको दिखाएंगे कि पंजाब पुलिस के पास क्या क्या टेक्नोलॉजी मौजूद है। कुछ अर्सा कबल मैं लाहौर के जो DIG ऑपरेशंस है फैसल कामरान साहब से मुलाकात करने आया, तो उन्होंने मुझे एक यहाँ का IT रूम दिखाया, जिसको देख के मुझे ये यकीन हो गया कि पंजाब पुलिस के पास इतनी जदीद टेक्नोलॉजी मौजूद है कि अगर पंजाब पुलिस चाहे तो कोई भी मुलजिम, कोई भी मुजरिम बचकर नहीं जा सकता। तो आज के इस प्रोग्राम में हम आपको दिखाएंगे कि पंजाब पुलिस के पास क्या क्या टेक्नोलॉजी मौजूद है, इसको किस तरह से ब्रूए कार्ड लाया जाता है और इसको किस तरह से इस्तेमाल करके कल्प्रिट्स को पकड़ा जाता है। और 2026 के हवाले से हम जो है DIG ऑपरेशन फैसल कामरान साहब से जानेंगे कि उनके क्या गोल्स हैं। और हमने देखा कि गुज़िश्ता कई बरसों में पुलिस की इमेज को बेहतर करने की कोशिश की जा रही थी, जिसमें काफ़ी हद तक जो पंजाब पुलिस के जिम्मेदारान हैं वो कामयाब भी हुए। 2026 के हवाले से इनके क्या प्लान्स हैं, तो इस वक्त हम DIG ऑपरेशन फैसल कामरान साहब के ऑफिस में मौजूद हैं और उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं और यहाँ की जो जदीद टेक्नोलॉजी जो पंजाब पुलिस को दी गई है मुलजमान को पकड़ने के लिए, वो भी आपके सामने रखते हैं। तो आए मुलाकात करते हैं। सर मैं 1 मिनट। जी सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। सर आज हम प्रोग्राम करने आए हैं कि पंजाब पुलिस के पास क्या क्या टेक्नोलॉजी मौजूद है। और गुज़िश्ता कई बरसों में हमने देखा कि पंजाब पुलिस के जो जिम्मेदारान थे वो पंजाब पुलिस की इमेज बिल्डिंग पे काम कर रहे थे कि एक जो अवामी तौर पे एक पुलिस के हवाले से परसेप्शन है उसको आप बेहतर करने की कोशिश कर रहे थे, जहाँ जिसमें हमने देखा कि आप काफ़ी हद तक कामयाब भी हुए। तो मुझे बता दें कि 2025 कैसा रहा, क्या कुछ अचीव किया, कितने मुलजमान पकड़े और कितने केसेस को सॉल्व 2025 का हम आपको बताते हैं डेटा की बेस पे। ये जो ऑप्स रूम है ये सिर्फ ये एक मेरे ऑफिस में पूरे लाहौर के लिए, हर डिविजनल SP के ऑफिस में भी है। हर SP अपने उन सर्टेन नंबर ऑफ पुलिस स्टेशंस का भी इसी तरह उसके पास अपनी सारी फीड सेफ सिटी के तमाम कैमरों की, जितने उससे रिलेटेड उसके डिवीजन से रिलेटेड थाने हैं उनकी, ये सारी चीज़ें उसके पास भी आ रही हैं। ये हमारा नर्व सेंटर है जहाँ से लाहौर पुलिस सारी कंट्रोल होती है। इसमें हमारे IT इनिशिएटिव्स, इसमें हमारे थानों की मॉनिटरिंग, इसमें हमारा 15 का सिस्टम, इसमें हमारी सोशल मीडिया मॉनिटरिंग और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको अभी दिखाते हैं 1 बाय 1। 15 की कॉल्स की आपने बात की। 15 की कॉल, अब ये ऑफिसर्स बैठे हैं जो हर डिवीजन के लिए एक डेडिकेटेड ऑफिसर है। ठीक है, वो किसी बंदे से बात भी कर रहा है कि आपने कॉल की थी, क्या हुआ। ठीक है, ये कंफर्म कर रहा है। ठीक है, अब देखिए 15 की कॉल और ये जो 6 अहबाब बैठे हुए हैं ये लोग ले रहे हैं। ये 15 की कॉल आ रही है सेफ सिटी में। ठीक है, सेफ सिटी ने डिस्पैच किया, आप इसको दिखाएं। जी आपको सेफ सिटी से कैसे मैसेज आया? सेफ सिटी ने डिस्पैच दे दिया। ठीक है, वहाँ से पुलिस रवाना हो गई है। उसके बाद मैसेज यहाँ पे आया, खोलें। ठीक है, यहाँ पे ये मैसेज आया आपका कि फला ये कॉल है। ठीक है, अब ये कॉल है असॉल्ट की, कि किसी ने किसी को मारा। ठीक है, कॉलर सेड नेबर्स असॉल्टेड हिज वाइफ, शी इज इंजर्ड, नीड हेल्प। अब ये कॉल सेफ सिटी ने इसको भी दे दी। ठीक है, कि लाहौर पुलिस वहाँ से डिस्पैच हो चुकी है, लेकिन इनके पास रिकॉर्ड आ जाए। इसने अपने पास एंटर की, उसकी सारी डिटेल्स ली। उसके बाद सर्टेन टाइम के बाद इसने उसको कॉल करनी है कि जी पुलिस आई थी। अच्छा, टाइम पे आई थी। ये एक इम्यूनिटी चेक के लिए ये चेक है, ये उसके ऊपर चेक है। एक चेक वो है जो सेफ सिटी रख रहा है, एक चेक वो है जो मैं रख रहा हूँ।
यहाँ से उसको कॉल जाएगी कि हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक पुलिस आपके पास 7 मिनट में पहुंची या 12 मिनट में पहुंची। उसका भी यहाँ पे रिकॉर्ड बन रहा होता है? यस, ठीक है, वो सारा लाइव भी चल रहा होगा। ठीक है। अब ये यहाँ पे आगे उसने टाइम भी लिख दिया, 8 मिनट 9 मिनट, ये इससे वेरीफाई भी किया। ठीक है। उसके बाद ये सारी कॉल कहाँ गई, ठीक है, ये कॉल रिसीव नहीं कर रही है, ये इन्होंने लिख दिया कि इससे अभी बात नहीं हुई। ठीक है। उसके बाद उसकी कॉल पे क्या एक्शन हुआ, उसके बाद क्या फीडबैक हुई, जिसने पूछा कि आपने कॉल की थी, पुलिस आ गई थी, ये सारी फीडबैक लेके यहाँ लिख दी। ठीक है। पॉजिटिव फीडबैक रजिस्टर हो गई, नेगेटिव फीडबैक पे ये हमें बताएंगे कि आपके फलां थाने के फलां बंदे से कॉलर मुतमईन नहीं था, तो उसके ऊपर चेक होगा। ठीक है। ये बेसिकली एक चेक है 15 की कॉल और उसके दरमियान रिस्पॉन्स कैसा रहा, उसके रिस्पॉन्स का, और रिस्पॉन्स के बाद फीडबैक का सिस्टम भी स्ट्रॉन्ग है कि एक कॉल सेफ सिटी से भी जा रही है, हम भी चेक कर रहे हैं कि आप बताएं क्या हुआ। फिर कई दफा होता है कि एक बंदे ने कॉल की, एसएचओ कहता है कि जी ये वारदात नहीं हुई, ये झूठ बोल रहा है बंदा, या ये खुद साख्ता वकूआ है। फिर उससे भी रीचेक करने के लिए और फिर उसके पास अपनी टीम भेजने के लिए भी सिस्टम है कि हम कहते हैं कि हो सकता है एसएचओ गलत ना कह रहा हो, उसको कैसे चेक करना है, कैमरे कैसे देखते हैं। तो ये सारी मॉनिटरिंग 6 डिविजन्स की ये 6 लोग कर रहे होते हैं। आपको ये कैसे पता लगता है कि 15 की कॉल के बाद उसका रिस्पांस टाइम क्या था, कितनी देर में वो पहुंचा? ये ऐसे पता लगता है कि जब आपकी कॉल आई और डिस्पैच हुआ तो डिस्पैच के साथ ही टाइमर शुरू हो जाता है। उसके बाद जो बंदा वहां पे पहुंच के उस बंदे के पास पहुंचता है वो एंटर करता है कि मैं पहुंच गया हूँ या मैं खड़ा हूँ। ठीक है। तब हमें कंफर्म होता है कि ये बंदा वहां पहुंच के मौके से बात कर रहा है। एक एवरेज रिस्पांस टाइम क्या होना चाहिए? एवरेज रिस्पांस टाइम इस जिले का 65 मिनट भी था कुछ साल पहले, 65 मिनट्स। अब हम एवरेज रिस्पांस टाइम आपको लाइव दिखाएंगे कि इस वक्त कितना चल रहा है। इट वेरीज बिटवीन 9 मिनट्स 10 मिनट्स, कभी बढ़ के 11 भी हो जाएगा, कभी 12 हो जाएगा। हम कोशिश करते हैं कि इसको 12 से नीचे रखें। इंटरनेशनली आप यूके का गालबन बता रहे थे कि वो 7 मिनट है, 8 मिनट है। अच्छा। उस पे और 10-12 मिनट यहाँ की आबादी के हिसाब से, 2 करोड़ आबादी का शहर है, उस हिसाब से फैक्चुअल रियल जो टाइम है हमारा रिस्पांस टाइम वो बेहतर हम कर रहे हैं। ठीक है। मेरी कोशिश ये है कि हम इसको सिंगल डिजिट में ले जाएं, 10 मिनट से कम पे। ठीक है। लेकिन क्योंकि इलाके बहुत बड़े हैं, कहीं पे रश होगा, कभी रात को धुंध होगी, कभी आपको सड़क नजर नहीं आ रही, कभी आपको एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पहुंचने में डिस्टेंस का वो वास्ता पड़ेगा, तो हम ऑन एन एवरेज कोशिश कर रहे हैं कि इसको हम सिंगल डिजिट में ले जाएं। सर, जो मुझे समझ आया कि जैसे ही सेफ सिटी को कॉल मौसूल होगी तो वो इन्हें भी बता देंगे कि इतने बजे ये फलां कॉल आई, उनकी ये शिकायत थी और हमने फलां थाने की पुलिस को डिस्पैच कर दिया और वो वहां जा रहे हैं। वो भी आपको दिखाऊंगा उसका। ठीक है। और वो जब वहां पे पहुंचेगा वो उसको जाके बताएगा कि मुझे इतने बजे कॉल मौसूल हुई और मैं इतने बजे यहाँ पे पहुंच चुका हूँ और इनका ये मसला था, मैंने उस पर ये कार्रवाई की, और अगर वो उसको मुतमईन ना कर सके तो आप उससे कॉलर से पूछेंगे। ठीक है। उसमें कैटेगरीज हैं। ठीक है। आप पुलिस लेट आई, आप पुलिस के रवैये से मुतमईन नहीं है, पुलिस ने आपसे पैसे तो नहीं मांगे, या आपकी बात जो सुनी गई वहां पे या नहीं सुनी गई, आपका मसला हल हुआ या नहीं हुआ, उसकी फीडबैक इन चारों कैटेगरीज पे लेके नेगेटिव फीडबैक वाले लोगों को और नेगेटिव फीडबैक जिन पुलिस अफसरों से आई है उनको फिर चेक किया जाता है कि आप आइंदा से आप ऐसे मौके पे जाएंगे तो आपने क्या करना है। उनकी काउंसलिंग भी होती है, ट्रेनिंग भी होती है। और जो इस हवाले से अच्छे से परफॉर्म कर रहा हो, उसका रिस्पांस टाइम भी अच्छा और वो वहाँ पे जाके उनको जो है अच्छे से उनका मसले को सुने और उनका जो भी उनकी मदद बनती है करे, तो उस पे उसके कोई पॉइंट्स भी होते हैं या उसकी इस हवाले से कुछ होता है? पॉजिटिव फीडबैक तो हाँ बिल्कुल बताया जाता है कि किस थाने की कितनी फीडबैक आई थी, वो मंथली मीटिंग में डिस्कस होती है। उसका क्रेडिट एसएचओ को भी जाता है, जाहिर है उसकी कमांड है, और जैसे डिस्क्रेडिट भी हर चीज का कमांड को जाता है उसी तरह क्रेडिट भी उसको एसएचओ को जाता है कि उसने ही फोकस किया और उसके थाने में रिस्पांस बेहतर हो गया। ठीक है। सर, ये मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे तकरीबन पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स हैं, तो ये क्योंकि बहुत सी चीजें मेरा ख्याल है कि मीडिया भी रिपोर्ट करता होगा, तो ये इस मकसद के लिए या ये क्या है? बहुत सारी मीडिया की मॉनिटरिंग बड़ी जरूरी है। बहुत सारी चीजें, बहुत सारे इवेंट्स ऐसे होते हैं जो किसी और शहर में हो रहे हैं लेकिन उसका इम्पैक्ट लाहौर पे आ सकता है। किसी और जगह पे खुदा न खासा कोई रिलीजियस इशू ऐसा, किसी और जगह पे कोई पॉलिटिकल इशू है, जिस तरह कोई इंटरनेशनल इशू है ईरान और यूएस का जिस वक्त चल रहा है, उसका आफ्टर शॉक्स इधर भी आ सकते हैं। ठीक है। यहाँ भी कम्युनिटीज हैं। ठीक है। तो वो सारी चीजें, खबरें, केसेस जिनके ऊपर डिस्कशन हो रही है मीडिया पे, उसको ये हाईलाइट फौरी तौर पे करते हैं। वो मुझे पता लगते रहते हैं, हमारे पीआरओ को पता लगते रहते हैं, उसके मुताबिक उस कंसर्न्ड ऑफिसर से राब्ता करके उस पर हम वर्जन लेते हैं, उस पर काम करते हैं कि टीवी पे ये वाला इशू हाईलाइट हो रहा है। वो खबरें जो यहाँ पे आ रही होती हैं, देयर आर टाइम्स
ہمارا لاہور کا میڈیا اتنا وائبرنٹ ہے کہ دیر آر ٹائمز کہ کوئی ایسی واردات کبھی کبھار پہلے میڈیا پہ چل جاتی ہے اور اس کے بعد 15 پہ آتی ہے. بندے نے بھی 15 پہ بھی نہیں کال کی لیکن کوئی قریب تھا تو اس نے رپورٹ کر دیا, پہلے رپورٹ کر دیا کہ فلاں جگہ پہ یہ ہوا. تو وہ ہم اس کے تھرو اس سے اویئر رہتے ہیں. مطلب کہ ایک تو یہاں سے آپ کو بہت سی وارداتوں کا بھی پتہ لگتا رہتا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ اگر کوئی بہت بڑا میچ جو ہے پاکستان جیت گیا تو لوگ سیلیبریٹ کرنے کے لیے نکلتے ہیں یا کوئی ریلیجیس ہیپننگ ہے تو ٹھیک ہے وہ پتہ لگتا ہے. ایسے انسیڈنٹس جس کا فال آؤٹ لاہور پہ آنا ہے اس کا بھی پتہ لگتا ہے. ٹھیک ہے کہ اگر کسی جگہ پہ فار انسٹنس کوئی کسانوں کا, نرسز کا, کسی اور جگہ کوئی پہ احتجاج کی کال دی گئی ہے کہ فلاں جگہ پہ, تو اس میں ہم اپنے ایریا کو بھی دیکھتے ہیں. اس کو مانیٹرنگ ٹیم ہے, یہ ہماری بالکل مانیٹرنگ ٹیم ہے جو دیکھ رہی ہے. اس میں سے ریلیونٹ خبریں کہ یہ خبر تھی بھاٹی میں رشتے سے انکار پر فائرنگ, لڑکی کا بھائی زخمی, نامزد ملزمان گرفتار. اب اس نے یہ بتا دیا کہ یہ ایس پی بلال کا, اس نے یہ گروپ میں شیئر کر دیا کہ یہ تھا, اس میں ملزم گرفتار ہے. کوئی ایسا جس میں نہیں گرفتار اس پہ فوکس کر کے اس کو گرفتار کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو جس طرح یہ الیکٹرانک میڈیا کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے اسی طرح یہاں پہ ٹیم بیٹھی ہے جو سوشل میڈیا کو دیکھ رہی ہے. ٹھیک ہے. یہ جتنے ہمارے ایکشنز ہیں, جو ہماری پوسٹ ہیں, جو ہم نے اچھا کام کیا, ایک وہ دکھانا ضروری ہے لوگوں کو کہ کیا کر رہے ہیں. اور اس کے بعد جو پبلک فیڈ بیک آ رہی ہے, ان پوسٹ کے نیچے اکثر لوگ اپنے کامنٹس دیتے ہیں, ان پوسٹ کے نیچے اپنے مسائل ڈسکس کرتے ہیں کہ جی میرے ساتھ یہ ہوا تھا ابھی تک نہیں حل ہوا, اس کے اوپر ایکشن لیتے ہیں یہ. اس کے علاوہ جتنے لاہور پولیس سے یا پنجاب پولیس سے ریلیٹڈ ایشوز پہ بات ہو رہی ہو یہ سارے اس کو رپورٹ کرتے ہیں. یہ آپ کا پیج جو ڈی آئی جی آپریشنز لاہور کا پیج ہے وہ یہاں سے اپریٹ ہو رہا ہوتا ہے, وہ بھی یہاں سے آپ کی پرفارمنس بھی آ رہی ہوتی ہے, پرفارمنس بھی آ رہی ہوتی ہے, پبلک کی فیڈ بیک بھی آ رہی ہوتی ہے, پبلک کی گلے شکوے بھی آ رہے ہوتے ہیں, اس سے پلس بھی پتہ لگ رہی ہوتی ہے. ایک دوسری بات, اینی تھنگ اباؤٹ پولیس, جو پنجاب پولیس سے ریلیٹڈ کوئی ایشو ہے جو جس میں کوئی سوشل میڈیا وائرل ہو رہی ہے پوسٹ ایسی, اس کو بھی یہ نوٹیفائی کر دیتے ہیں کہ فلاں ایشو اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ اس کے اوپر تاکہ ہم اپنے ڈسٹرکٹ میں اس پہ کیا ایکشن لینا ہے, اگر لاہور سے متعلق ہے تو کیا رسپانس. کوئی ایسی ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں یہ شبہ ہے کہ یہ شاید لاہور کی ہے اور اس میں شاید کوئی کرمنل ایکٹیویٹی ہے, تو آپ فوری طور پہ اس پہ کام شروع کر دیں گے کہ یہ کس علاقے کی ہے, کریں گے. بالکل. ٹھیک ہے. اس کو سر وہ آپ نادرا کی مدد سے بھی کس طرح سے, مطلب کہ وائرل ویڈیو میں جو شخص ہوتا ہے اس کی شناخت نادرا سے کرواتے ہیں, کس طرح سے اس کو لوکیٹ کرتے ہیں؟ یہ سارے کنیکٹڈ ہیں آئی جی جو آفس میں میڈیا سیل ہے اس کے ساتھ. ٹھیک ہے. یہ آپس میں کنیکٹڈ بھی ہوتے ہیں, یہ مختلف اضلاع سے انفارمیشن لیتے ہیں, پھر پتہ لگ جاتا ہے کہ نہیں یہ لاہور کی نہیں تھی, یہ فلاں تھی. ٹھیک ہے. یہ ویڈیو 2 سال پرانی تھی اور اب دوبارہ پوسٹ ہوئی ہے. یہ ساری چیزیں یہ لوگ کرتے ہیں, دے آر ویری گڈ ان آئی ٹی اور یہ کام کر رہے ہیں. سر ایک چیز پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ بہت سے لوگ جیسے آپ نے بتایا کہ تھانے کا ایک اپنا روب ہے اور لوگ تھانہ کلچر سے کہیں نہ کہیں پریشان بھی ہے, تو تھانے میں نہیں آ کے کوئی اس طرح کا مسئلہ جو ہے وہ رپورٹ کرنا چاہتے ہیں, تو کیا اس کے جو میسنجرز ہیں وہاں پہ بھی کوئی آپ کو کوئی رپورٹ کرتا ہے کہ وہاں پہ بھی کرتے ہیں. بہت سارے لوگ وہاں کرتے ہیں کہ جی میری ایف آئی آر ہوئی تھی فلاں سال میں ہوئی تھی یا 3 مہینے ہو گئے میری اس پہ کاروائی نہیں ہوئی, تو ان کو فوراً کانٹیکٹ کر کے ان کو گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ نے فلاں ٹائم پہ اتنے بجے اگر آپ تھانے نہیں جانا چاہتے آپ ڈی اے جی آفس آ جائیں یا کنسرنڈ ایس پی کے پاس چل جائیں, ان سے کانٹیکٹ ضرور کرتے ہیں. سوشل میڈیا بڑا ٹول ہے کہ ہم پبلک کے ساتھ ڈائریکٹ ہو جائیں. ایسی خواتین, ایسی بچیاں, ایسے لوگ جو کسی چیز کا ہراسمنٹ کا, بلیک میلنگ کا شکار ہیں, وہ زیادہ تر ہم سے سوشل میڈیا کے تھرو کنیکٹ کرتے ہیں. پھر ان کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کو کانفیڈینشیل رکھتے ہوئے ان کی جو لیگل مدد ہے. اچھا ایک چیز اور پوچھنا چاہ رہا ہوں, جیسے کہ ڈالا کلچر پہ اس پر پابندی ہے, تو کچھ لوگ ٹک ٹاک پہ اس طرح کی اوچھی حرکتیں کرتے ہوئے ویڈیوز ڈالتے ہیں, تو وہ بھی اس کو بھی دیکھتے ہیں, اس کو بھی مانیٹر کرتے ہیں. کہیں پہ ایریل فائرنگ پہ جس طرح ہم نے کہا ڈی ویپنائزیشن ہے, ہم نے اس کلچر کے خلاف آواز اٹھانی ہے, اس پہ ایکشن لینا ہے, تو اگر کہیں پہ یہ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں پولیس سے ریلیٹڈ تمام ایشوز کو. اگر کہیں پہ کوئی ویڈیو ایسی ٹک ٹاک پہ یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ اگر کوئی اسلحے کی ویڈیو ہے, ہوائی فائرنگ کی ویڈیو ہے, تو یہ فوراً نوٹیفائی کرتے ہیں, ٹریک کوئی رپورٹ کرے نہ کرے, کوئی کرے یا نہ کرے, یہ آٹو پہ. ٹھیک ہے سر. یہ میں دیکھ رہا ہوں یہ پیچھے جو یہ غالباً تھانے کی میرا خیال ہے سی سی ٹی ویز ہیں, یہ تھانوں کی سی سی ٹی وی ہے. اب یہ آپ کو یہاں پہ جتنے تھانے ہیں ان کے اندر کیا ہو رہا ہے وہ نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. یہ ایس ایچ او کا آفس جو لوگوں کو سن رہا ہے, یہاں پہ اس کی بات چیت ہو رہی ہے, وہ بیٹھا ہوا ہے پارٹی سن رہا ہے, وہ لاک اپ ہے غالباً ہربنس پورا. ٹھیک ہے. مطلب کہ آپ کے تمام تھانوں کے ایس ایچ او آفیسز میں کیمرہ ہوگا, لاک اپس میں کیمرہ ہوگا, فرنٹ ڈیسک پہ کیمرہ ہوگا. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ یہ بیٹھا ہوا ہے ایس ایچ او ڈیفینس سی,
جی یہ وہاں پہ پارٹی سن رہا ہے اس وقت بیٹھ کے, یہ آپ کو نظر آ رہا ہے, اسے مانیٹر کر رہے ہیں. یہ یہاں پہ یہ فرنٹ ڈیسک ہے کسی تھانے کا, یہ گلبرگ کا, ٹھیک ہے. یہاں پہ یہ بندہ یہاں پہ اپنا فرنٹ ڈیسک والے اس وقت کیونکہ کمپلیننٹ نہیں ہے اور یہ اپنا کام یہاں پہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اس کو مانیٹر کرنا ضروری ہے اور ان کو بھی پتا ہوتا ہے کہ ہم مانیٹر کیا جا رہا ہے. لاک اپس کے اندر کوئی نشاور چیز نہ استعمال کر رہا ہو, کوئی اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچا لے, کوئی انمیٹس آپس میں نہ لڑنا شروع ہو جائیں. یہ ساری چیزیں ہیں وہ جو ہم نے کرنی ہوتی ہیں. اچھا سر, ایک جو عام ایک عوامی تاثر ہے کہ ایس ایچ او تھانے میں نہیں ملتا, اور مجھے کسی نے بتایا تھا کہ تھانے میں نہ ملنے سے پتہ لگتا ہے کہ یہ ایس ایچ او ہے, کیونکہ مل جائے گا تو بالکل ٹھیک کہا. اب وہ آپ کے سامنے وہ بیٹھا ہوا ہے ایس ایچ او ڈیفینس سی, ٹھیک ہے. 3 سے 5 والا جو ٹائم ہے وہ ہے ہر ایس ایچ او کے لیے مسٹ کہ اس نے اس ٹائم میں تھانے میں بیٹھنا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ایس ایچ او نے پیٹرولنگ بھی کرنی ہے, کیونکہ اس نے کورٹس بھی جانا ہے, کیونکہ اس نے کرائم سین پہ بھی جانا ہے, کیونکہ اس نے روٹین میں بہت سارے علاقے کے کام بھی کرنے ہیں اور پبلک کو بھی ڈیل کرنا ہے. تو پبلک کے لیے آرز مختص کر دیے 3 سے 5. 3 سے 5 اس نے لازمی بیٹھ کے سننا ہے. اب 5:30 ہو چکے لیکن اس کے پاس زیادہ لوگ بیٹھے ہیں, یہ سن رہا ہے. ٹھیک ہے, وہاں پہ ڈیفینس سی کے پاس لوگ بیٹھے ہیں, وہ وہاں پارٹی سن رہا ہے, ڈاکومنٹس دیکھ رہا ہے, جو بھی اس کی چیز ہے. مصری شاہ والا 5 بجے کے بعد اٹھ گیا, علاقے میں چلا گیا. ٹھیک ہے, ہم ایس ایچ اوز کی موجودگی ویریفائی کرتے ہیں 3 سے 5 میں. اور اگر وہ اس دوران نہیں بیٹھتے اپنے ادھر, اگر وہ نہیں ہوں گے تو یا اس کی ریزن ہوگی یا اس نے اجازت لی ہوگی, ورنہ وہ لازمی بیٹھا ہوگا. ایک یہ مانیٹرنگ پورا ہفتہ سنڈے کو بھی. ٹھیک ہے, یہ مانیٹرنگ جیسے میں کر رہا ہوں اسی طرح پنجاب کے 750 تھانوں میں آئی جی آفس بھی کر رہا ہے. آئی جی آفس ہر مہینے بعد ایک رپورٹ بھیجتا ہے کہ آپ کے ضلع میں اتنے % آف دا ٹائم آپ کا فلاں ایس ایچ او نہیں تھا, وہ وہاں سے بھی آتی ہے. یہاں سے ہم بھی چیک کرتے ہیں, لاک اپس کو بھی چیک کرتے ہیں کہ کوئی نشاور چیز استعمال نہ ہو. اس ٹیم کا کے پی آئی یہ ہے کہ اس نے بتانا ہے کہ آپ کے لاک اپ میں کوئی خرابی ہو رہی ہے, کسی جگہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی جو نہیں ہونی چاہیے وہ ہو رہی ہے, وہ بتائے گا تو ہمیں پتہ لگے گا وہ کام کر رہا ہے. اس نے آ کے کیمرے دیکھ کے چلے جانا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ نوکری نہیں ہے. ٹھیک ہے, نوکری یہ ہے کہ اس نے اس میں سے مجھے کوئی فالٹ آئیڈینٹیفائی کر کے دینا ہے, تو پھر میں مانوں گا کہ یہ کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح آئی ٹی انیشیٹوز ہیں بہت سارے پنجاب پولیس کے, جس میں سے 2-3 آپ کو ادھر دکھاتے ہیں. ٹھیک, یہ ہے ہمارا سسٹم ہوٹل آئی کا. ٹھیک ہے, روک دیں یہاں پہ. اب جتنے لوگ ہوٹلز میں جا کے رکتے ہیں, ان ہوٹلز میں جب ان کا آئی ڈی کارڈ لیا جاتا ہے تو فوراً پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ اس ہوٹل میں یہاں پہ یہ بندہ آیا, یہ نام تھا, یہ ایک ایف آئی آر میں ریکوائرڈ تھا, اس کا الرٹ جنریٹ ہوا, اتنے بجے پولیس پہنچ گئی, اریسٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. جتنے اشتہاری ہیں ان کا ڈیٹا کیونکہ ایک ڈیٹا بیس کے اندر ہے, جب وہ آئی ڈی کارڈ جاتا ہے کسی ہوٹل میں یا ایسی جگہ پہ جہاں یہ سسٹم لگا ہے تو وہ نوٹیفائی کرتا ہے کہ یہ بندہ تو اشتہاری ہے اور پولیس کو ریکوائرڈ ہے. اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے اشتہاری اسی طرح ہوٹل سے پکڑے جاتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ان کا سسٹم آپ کے ساتھ کنیکٹ ہے, وہ جیسے ہی وہاں پہ اس کا آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ انٹر کرتے ہیں, ہمیں نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے کہ اشتہاری آ گیا اس ہوٹل میں. اب اگر کسی کی بیل ہوئی تھی, ٹھیک ہے, تو یہاں پہ پتہ لگ گیا کہ یہ بیل پہ ہے, اس نے اپنے بیل کے کاغذ بتائے اور ہم نے اس کو اریسٹ نہیں کیا. جتنے اریسٹڈ آ رہے ہیں وہ سارے اریسٹ ہو گئے, یا جو بیل پہ ہے وہ وہاں سے نکل گیا. سر, یہ نوٹ ٹریسڈ یہ ہے کہ اب مثال کے طور پہ یہ صاحب وہاں پہ جو صاحب پہنچے ادھر, الرٹ آیا, ہم جب پہنچے وہاں پہ تو نہیں, وہ وہاں سے نکل گیا ہو سکتا ہے. 1 دوسری چیز یہ ہو سکتی ہے کہ میں نے اپنے نام اپنا آئی ڈی کارڈ دے کے ہوٹل میں بکنگ کرائی, لیکن رہنے کے لیے گیا میرے وہاں پہ فیملی, ٹھیک ہے, بچے چلے گئے, وائف چلی گئی, وہ پولیس کو ریکوائرڈ نہیں ہے. اب وہ پولیس کو ریکوائرڈ نہیں ہے تو وہ کیونکہ وہ اصل بندہ نہیں آیا, اس نے اپنے بچوں کے لیے بکنگ کسی اور کی کرا دی تھی, اپنے آئی ڈی کارڈ سے کرائی تھی, وہ اشتہاری ہے, بچے تو نہیں ہے, تو اس کو پھر ہم لکھ دیتے ہیں ناٹ ٹریسڈ. یہ اس لسٹ میں وہی لوگ آئیں گے جو آپ کو مطلوب ہیں, یا وہ پورا ڈیٹا آ رہا ہے؟ اس لسٹ میں وہ لوگ آئیں گے جو اس لسٹ میں, ایک تو وہ انٹری جب سب کی کریں گے تو جو ریکوائرڈ ہے وہ الرٹ کرے گا. ٹھیک ہے, تو اس لیے معاشرے کی ذمہ داری یہ ہے, ہوٹل اونرز کی ذمہ داری یہ ہے, بس اڈوں کے مالکان کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ کے پاس جو بندہ ٹکٹ لینے آ رہا ہے آئی ڈی کارڈ انٹر کر دیں اس کا. ٹھیک ہے, آپ کے ہوٹل میں کوئی رہنے آ رہا ہے آئی ڈی کارڈ انٹر کر دیں. اگر 4 لوگ آ رہے ہیں تو 4 آئی ڈی کارڈ آپ کو جمع کرنا, مطلب کہ آپ اس کو اس کی ٹریول ہسٹری سے بھی پکڑ سکتے ہیں, اس کی جو جہاں پہ اس نے اسٹے کرنا ہے وہاں سے بھی اس کو پکڑ سکتے ہیں, کیونکہ وہ جہاں پہ بھی جائے گا کہیں نہ کہیں تو رکے گا, کہیں نہ کہیں تو وہ کوئی جو ہے وہ, اور یہاں سے بہت سارے ہمارے اشتہاری اس طرح پکڑے جاتے ہیں. سر, وہ بسیز کا جو آپ بات کریں اس کا بھی اسی طرح سے الرٹ آتا ہے آپ کے پاس؟ اسی طرح یہ اڈے ہیں, یہاں کھول دیں اس کو. اب یہ
ठोकर पे न्याजी फ्लाइंग कोच सर्विस पे ये यहाँ पे रिपोर्ट हुआ, पुलिस उधर पहुंची, 848 पे रिपोर्ट हुआ, वहां पे करीब पुलिस वाला था और उन्होंने अरेस्ट कर लिया, इसके बेल के कागज मिल गए, ये अरेस्ट हो गया, ये अरेस्ट हो गया। ठीक है, तो ये वो लोग हैं जब अड्डों पे ट्रेवल करते हैं और अड्डे के मालिक थोड़े से सेंसिबली इस मुल्क के लिए काम ये करते हैं कि जो लोग टिकट ले रहे हैं उसके नाम पे उसका आईडी कार्ड एंटर कर दें, तो हम इश्तिहारी पकड़ लेते हैं। अच्छा सर, मैं एक चीज पूछना चाह रहा हूँ, क्योंकि हाल ही में एक वीडियो भी इस तरह से वायरल हुई कि हमने देखा कि कहीं ना कहीं ये लोग भी सिस्टम चलाने के लिए एक ही तरह के आईडी कार्ड पे मुख्तलिफ लोगों को जो है वो एंट्रीज करवाते हैं। और बस वाला भी एक मामला हुआ जिसमें पंजाब पुलिस का जो वहाँ पे गालिबन एसएचओ थे, उनका मौकफ ये था कि एक ही आईडी कार्ड पे बहुत सी एंट्रीज हुई हैं, और जबकि वो कह रहे थे कि बहुत से उनके रिश्तेदार भी साथ आते हैं, एक बंदा आके टिकट लेता है। तो इसमें आपको सपोर्ट करते हैं ये बिजनेस कम्युनिटी? इसमें से बहुत सारी कम्युनिटी ऐसी है जो हमारे साथ खड़े होकर काम करते हैं, तो ये सारे सिस्टम्स चलते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि जो सिस्टम को हुडविंक करते हैं, कहीं पे अपना टाइम बचाने के लिए, कहीं पे जानबूझ के लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए। अब एक बस है जिसमें 46 लोगों की कैपेसिटी है, तो उसके अंदर 6 आईडी कार्ड्स तो काफी नहीं है। उसमें जितने लोग हैं, ठीक है, किसी की वाइफ है, छोटे बच्चे हैं, समझ आती है, लेकिन क्या वो 46 के अगेंस्ट 6 आईडी कार्ड काफी हैं? वो नामुमकिन सी बात है। तो इसमें ज्यादातर लोग जो ट्रेवल कर रहे होते हैं उसमें मैक्सिमम जो एडल्ट्स हैं, आपको सबके आईडी कार्ड एंटर करने चाहिए। इसमें बहुत सारे बस सर्विसेज वाले ऐसे हैं जो हमारे साथ पूरा ताउन करते हैं। जहाँ पे कहीं से कोई शिकायत आती है तो हम कोशिश करते हैं कि बातचीत करके उनसे सर, एक चीज बताइएगा कि अगर आप किसी बस में से किसी ऐसे इश्तिहारी को पकड़ लेते हैं जिसका आईडी कार्ड एंटर नहीं किया हुआ था दानिस्ता तौर पे या किसी होटल से, तो फिर क्या उस बिजनेस जो वो चला रहा है उसके खिलाफ भी कोई कार्रवाई करते हैं? नेशनल एक्शन प्लान के तहत बिल्कुल कार्रवाई हो सकती है, बिल्कुल उस पर करते हैं, क्योंकि वो उसको फैसिलिटेट कर रहा है सफर करवाने में या यहाँ पे रुकने पर। ठीक है, इसके अंदर ये तो आपको इश्तिहारी नजर आ रहे हैं। ठीक है, मुझे ये बताइए कि अगर इसका कोई रिकॉर्ड ना हो, अब तो लोगों को पता है कि हम होटल में जाएंगे पकड़े जाएंगे, हम अड्डों पे जाएंगे पकड़े जाएंगे। अगर ये कोई रिकॉर्ड ना रखे पंजाब पुलिस, तो क्या होगा? आपका असला, आपके मंशियात, आपके टेररिस्ट, कोई इस तरह की एक्टिविटी में मुलव्वस लोग आपके शहर में आएंगे, अपनी कार्रवाई करेंगे और चले जाएंगे, जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं। ये वो चीजें हैं जो माशरे को सेफ गार्ड कर रही हैं और बहुत जरूरी हैं, और इनके ऊपर तवज्जो दी जाती है तो हमारे बहुत सारे पीओस पकड़े जाते हैं। फिर इसमें वो दिखाएं जो मुलाजमों का और उसका इंदराज है किराएदारों का। ठीक है, इसी तरह हमारा एक और सिस्टम है जो हम बार बार लोगों को कहते हैं कि आपके घरों में अक्सर वारदातों में आपके घर के मुलाजिम इन्वॉल्व होते हैं, काम वाली इन्वॉल्व होती है, आपने ड्राइवर या कोई स्टाफ रखा है नया, वो इन्वॉल्व होता है। और अक्सर इस तरह के केसेस रिपोर्ट होते हैं। बिल्कुल होते हैं। वो आपके घर के भेदी होते हैं, वो जाके किसी क्रिमिनल के साथ या खुद ये को वारदात डाल देते हैं। और जब आपको हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप जो भी मुलाजिम रखें, कोई अकाउंटेंट रख रहे हैं, कोई ड्राइवर रख रहे हैं, कोई गार्ड रख रहे हैं, उसकी एंट्री जरूर करा दें अपने मुतल्लिका थाने में या खिदमत मरकज में। ठीक है, उसका उसका आईडी कार्ड बताएं कि जी मैं मालिक हूँ, मैंने ये बंदा रखा है। आईडी कार्ड आप उसका जमा कराएंगे तो उसका अगर कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है वो आपको पता लग जाएगा। वो पता लग जाएगा। ठीक है, अब आप मुझे बताइए कि आपने अपने बच्चों के लिए कोई ड्राइवर रखना है फॉर इंस्टेंस, और जब आप थाने में उसकी एंट्री कराने जाते हैं, वो आपको पता लगता है कि ये सेक्सुअल असॉल्ट के केस में रिक्वायर्ड था पुलिस को, या इस पे 2 साल पहले ऐसा पर्चा हुआ था, कि आप रखेंगे उस ड्राइवर? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको पता लगे कि ये मैं यहाँ पे घर में मुलाजिम रख रहा हूँ लेकिन ये 4 दफा पहले चोरी के पर्चे में या चोरी में रहा है, आप रखेंगे? नहीं रखेंगे, बिल्कुल नहीं रखेंगे, क्योंकि आपको अपनी फैमिली की सेफ्टी चाहिए। तो आप जब हमारे पास इसको रिकॉर्ड कराएंगे तो आपको हम फौरन बता देंगे कि ये बंदा ना रखें। इसका क्या तरीकाकार है कि उसको खिदमत मरकज फिजिकली जाना पड़ता है या इसका ऑनलाइन है कोई? ऑनलाइन वाला सिस्टम भी है, लेकिन हम इसके अंदर वो ऑनलाइन वाला अपग्रेड कर रहे हैं। ठीक है, इसका ओटीपी ठीक है। अब उसके अंदर जितने किराएदार हैं, आप किराएदार रख रहे हैं, उसके इंदराज करा दें करीबी खिदमत मरकज में। लाहौर में 20 खिदमत मराकज हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में खिदमत मरकज है। आपने उधर जाना है, साफ सुथरा एनवायरनमेंट है, अपना किराएनामा और डॉक्यूमेंट्स वहां पे दे दें, 5 मिनट में आपको आपका वो सर्टिफिकेट मिल जाएगा कि मैंने इस बंदे को किराए पे रखा है, वो रिकॉर्ड हो गया। अब जब कभी सर्च ऑपरेशंस में कोई ऐसे चेकिंग वाले हालात में जब आपके घर पुलिस आएगी और आप बताएंगे कि ये मेरा ये किराएदार है, ये उसका इंदराज थाने में है, तो आपके लिए हैसल नहीं है। अब खुदा न खास्ता वो किराएदार किसी चीज में मुलव्वस निकल आए तो आपको पहले पता लग जाएगा कि मैं ऐसे बंदे से जान मैं उसको अपने घर में दाखिल ना होने दूं। सर, ये सेंसिटिव 15 कॉल फॉर एसएसपी ऑपरेशंस, ये सर क्या है? अगर आप ये हमने कुछ कॉल्स की प्रायोरिटी ऐसी लगाई हुई है कि जिसपे एक तो मुझे 15 से मैसेज आ रहे हैं, हर क्राइम की कॉल मुझे आ रही है।
कुछ चीजों के ऊपर हमने खास तौर पे रखा हुआ है कि अगर इन चीजों पे इस वक्त काइट फ्लाइंग के ऊपर फॉर इंस्टेंस आप एक्शन कर रहे हैं तो हमने उस लिस्ट में डाल दिया कि उसका अलहदा से मैसेज भी आ जाए ताकि वो ग्रुप में ऊपर नीचे ना हो जाए या मिस ना हो जाए। तो वो एसएसबी ऑपरेशंस को जो कॉल्स प्रायोरिटी पे जा रही हैं ये वो आ गई कि एरियल फायरिंग, ठीक है, इसके अंदर ये सुसाइड की कॉल थी, इसके अंदर उसने कहा कि ये इलेक्ट्रिक शॉक लगा है किसी को ट्रांसफार्मर से। ये ऐसी कॉल्स हैं जो सेंसिटिव नेचर की हैं जिस पे रिस्पॉन्ड फौरन करना है पुलिस। वो एसएसबी ऑपरेशंस को या वो मुझे फौरन जा रही, कहीं डेड बॉडी मिल गई, कोई मर्डर हो गया, मल्टीपल मर्डर्स हो गए, तो ऐसे हीनियस वकुओं के लिए हम उन्हें कहते हैं कि एक दफा तो वो सारे ग्रुप में आ रहा है, दूसरी दफा वो अलहदा से मुझे जिम्मेदारान के पास अलहदा से एक बार वो अलग नोटिफिकेशन आ जाए ताकि वो इस पे देख लें कि क्या हो रहा है। जो सबसे बड़ा सिस्टम और बड़ी इनोवेशन 2025 की जो सेफ सिटी ने पंजाब पुलिस के लिए की वो है ये सिस्टम पंजाब इमरजेंसी आई। इसके अंदर आपको लाइव अपने जिले की और पूरे पंजाब की और पूरे पंजाब के हर जिले के डीपीओ को उसके एरिया की सारी की सारी असल डिटेल्स पता लग रही हैं कि आज सुबह 12 बजे से लेकर रात 12 से लेकर अब तक कितनी कॉल्स आई, जिसमें होक्स कॉल भी शामिल है, जिसमें कोई कॉल ड्रॉप हो गई वो भी शामिल। 4171 कॉल सेफ सिटी में लाहौर से मुतालिक रिसीव की गई। ठीक है। केस जनरेटेड वाली कितनी थी? 838। ठीक है। ठीक है, इसमें इंफॉर्मेशन हो सकती है, इसमें कोई सवाल हो सकता है कि जी मैं फलां जगह से गुजर रहा हूँ, कैनाल ब्लॉक क्यों है, वो चेक करके बता देंगे कि जी वहाँ एक्सीडेंट हुआ था इसलिए थोड़ा रश है। ठीक है, ये भी 15 की कॉल आ गई, लेकिन इस पे केस नहीं होना ना, जी तो इन्फॉर्मेशन की थी फलां जगह पे ये क्यों है। ठीक है, बहुत सारे लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए सवाल होते हैं। तो केस 838 ऐसी कॉल्स थी जिसके अंदर केसेस जनरेट होने थे जिसपे पुलिस ने डिस्पैच करना था। ठीक है। एविडेंस फाउंड ऑन 15 कॉल्स कि कौन सी ऐसी कॉल है कि एक बंदे ने कॉल की, उसने बताया कि मेरे साथ ये वारदात हुई है। 95 ऐसी कॉलें थी कि सेफ सिटी में कॉल पहुंच के उसी के दौरान उस जगह के इर्द गिर्द वाले कैमरों से देख के आपने केस भी ट्रेस कर दिया। सेफ सिटी ने ही बता दिया कि फलां मुलजिम इधर को भागा है, ऐसे कपड़े पहने हैं, ये बाइक है, ये नंबर है, इसको ट्रेस कर लें। ठीक है, तो ये एविडेंस भी मिल गया यहाँ पे। ठीक है, तो 853 में से 98 कॉलों पे आज फौरी तौर पे वहीं पे जो सेफ सिटी के कैमरों ने ऑटो पे निकाल दिया। ठीक है, तो ये एविडेंस 98 का तो रेडी तैयार पड़ा है कि सिर्फ जाना है, वो पिक करना है और बंदा ट्रेस कर ले। ठीक है। इसके बाद एवरेज रिस्पांस टाइम, अब ये आज का एवरेज रिस्पांस टाइम आ रहा है कि आज की डेट में जितनी कॉल्स आई हैं 11 मिनट 22 सेकंड उसका रिस्पांस टाइम है। 15 कॉल के बाद 11 मिनट के अंदर आपका एहलकार वहां पे पहुंच गया, ऑन एन एवरेज 11 मिनट में पहुंच गया। ठीक है। ठीक है, अब एरियल फायरिंग की कॉल थी 3 आज के दिन में कि फलां जगह पे एरियल फायरिंग हो रही है, एवरेज रिस्पांस टाइम है 9 मिनट और 25 सेकंड। ठीक है। ठीक है, इसी तरह हमारी किसी और चीज में यहाँ पे मर्डर की कॉल थी, एक ही कॉल थी, 8 मिनट्स 49 सेकंड में पुलिस पहुंच गई। ठीक है, जल्दी पहुंचने का फायदा हो जाता है, टाइम से पहुंचेंगे फायदा होगा, इस एवरेज रिस्पांस टाइम पे तवज्जो देंगे फायदा होगा। कल रात रायवेंड के अंदर बच्चियों ने कॉल की कि हमारे घर में डाकू घुसा है, उसकी कॉल के दौरान पुलिस उधर पहुंच चुकी थी, वो डाकू को पता लगा कि पुलिस भी आ गई है, छुप गया सोलर पैनल्स के नीचे, वहां से जाके हमारा सब इंस्पेक्टर उसकी टीम उस डाकू को लाइव रॉबरी के अंदर ट्रेस कर रही। अब यही बंदा अगर 30 मिनट बाद पहुंचता तो वो तो जा चुका होता, वारदात भी हो चुकी होती, खुदा न खास्ता किसी को कोई नुकसान भी पहुंच सकता था, और फिर मेरे ख्याल उसको ढूंढने में भी फिर आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी थी। तो वो लाइव रॉबरीज इस तरह फॉइल हो जाती हैं। ये सारी चीजें हम करते हैं डेली बेसिस पे, और ये हमारा ये बताता है हमें रिस्पांस टाइम अलर्ट आएगा, जिस कॉल में ज्यादा टाइम लग रहा है ये बता देगा कि आपकी इतनी कॉलें हैं जिसपे आप लेट पहुंचे। ठीक है, तो आज की कोई नहीं है। ठीक है। एक्सीडेंट रीअकरेंस अलर्ट के किसी ऐसी जगह पे जैसे बार बार एक्सीडेंट होते हैं, आज ऐसी सड़कों पे, मिसाल के तौर पे स्कूल टाइम है, मिसाल के तौर पे कोई ऐसी सड़कें हैं जहां बार बार एक्सीडेंट होते हैं, तो आज 4 ऐसी जगहों पे रीअकरेंस हुई है एक्सीडेंट। ऐसी जगह जहां पे क्राइम एक से ज्यादा दफा हुआ है, तो आज ऐसी एक कॉल हुई कि जहां पे कुछ अरसा पहले इस साल के शुरू में क्राइम हुआ था, ऐसा ही क्राइम हुआ था, तो ये भी इसने बताया कि इसी सड़क पे दोबारा क्राइम हो रहा है। ठीक है। फीडबैक अब 853 में से 301 लोगों को कॉल की जा चुकी है इस वक्त तक, और ये सबको की जाएगी। 301 में से 269 ने कहा कि जी बिल्कुल वी आर सेटिस्फाइड। ठीक है। 32 ने नेगेटिव फीडबैक दी। इन 32 को खोल के डे एंड पे चेक किया जाएगा कि इनको क्या इशू था, इनको क्या इशू था और वो इशू हम कैसे ठीक कर सकते हैं। ठीक है। ठीक है, इसी तरह ये आपकी ये डेली की बुनियाद पे आपको पता लग रहा है कि क्या क्या ये बेसिक डैशबोर्ड है जिसमें हर चीज आपको पता लग रही है। हर जिले के हर डीपीओ के पास इसकी एक्सेस है, हर एसपी हमारे के पास उसकी एक्सेस है, और वो उसने सिर्फ अपना लैपटॉप या अपनी टैब खोलनी है,
اور آپ کو پورے ضلع کا اوور ویو پتہ لگ جانا ہے. ٹھیک ہے سر. یہ اور یہ لائیو مانیٹرنگ اس پہ جو ہے یہ گاڑیاں, اچھا ناظرین میں شروع میں ایک بات کر رہا تھا کہ اگر پنجاب پولیس چاہے, لاہور پولیس چاہے تو کوئی بھی ملزم لاہور سے باہر نہیں جا سکتا واردات کرنے کے بعد. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ دیکھیں کہ یہ سر لاہور کا میپ ہے جی, یہ صرف لاہور کا میپ ہے, اور یہ جتنی گاڑیاں آپ دیکھ رہے ہیں یہ وہ تمام جو ہے پولیس کے ڈالے ہیں جی. یہ پولیس کی گاڑیاں اور وہ وہیکل جو فرسٹ رسپونڈرز ہیں یہ وہ ہیں. گاڑی کا نمبر آ رہا ہے, جس پہ آپ ٹیپ کریں گے اس کا نمبر آئے گا. یہ 16 ماڈل کی یہ نمبر کی گاڑی ہے. اگر آپ ٹیپ کریں یہ کیا ہوا اور کسی پہ کر دیں. ٹھیک ہے. یہ مغل پورہ کی گاڑی ہے, ہیڈ کانسٹیبل یہ بیٹھا ہے, یہ اس کا موبائل نمبر. سر میں دیکھ رہا ہوں اس میں مختلف کلرز ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ ٹھیک ہے. یہ اس میں یہ گاڑی سٹاپڈ ہے, رکی ہوئی ہے, بند ہے. جو یہ ریڈ ہمیں نظر آ رہا ہے, یہ جو ریڈ ہے. ٹھیک ہے. یہ گاڑی ہے جو بلو ہے, اس پہ جو گرین ہے وہ ویکنٹ ہے, وہ جو کسی کرائم سین پہ جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. بلو ہے جو کہ کہیں پہ جا رہی ہے یا پہنچ گئی ہے اور کام کر رہی ہے. ٹھیک ہے. یہ تو ہو گئی ہماری گاڑیاں. اب ایک انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ کانفرنس کال. جی آپ نے کال کی 15 پہ, آپ نے کہا کہ جی میں فلاں جگہ پہ ہوں اور یہ انسیڈنٹ میں دیکھ رہا ہوں. سیف سٹی والا وہ جو افسر بیٹھا ہوگا وہ آپ کی کال لے رہا ہے. اب کیا ہوگا, اس کے بعد ایک کال کی جائے گی, آپ سے بات کرے گا, پھر یہ بات بتائے گا متعلقہ افسر کو. متعلقہ افسر پھر آپ کو فون کرے گا اور کہے گا آپ بتائیں جی, دوبارہ بتائیں. ٹھیک ہے. تو یہ کالیں زیادہ ہو گئی, جی ٹائم بڑھ گیا. جی جیسے ہی آپ 15 پہ کال کرتے ہیں, 15 والا کنسرنڈ گاڑی والے کو فون کرتا ہے, اس نے مشتاق کو فون کر دیا. مشتاق اس وقت قریب ہے. جی ٹھیک ہے. کانفرنس کال ہو گئی. جو گفتگو سیف سٹی والا کر رہا ہے اسی کانفرنس کال میں آپ کا کمپلیننٹ بھی شامل ہے اور پولیس والا بھی شامل ہے. اس نے جو سوال جواب کرنا ہے, جو ایڈریس پوچھنا ہے, جو جگہ پوچھنی ہے, وہ اس نے ادھر ہی پوچھنا ہے. ٹھیک ہے. تو اسی ایک کانفرنس کال میں آپ کے دونوں کام ہو جاتے ہیں اور رسپانس ٹائم بہتر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور سر یہ اس مطلب کہ آفیسر کو ٹرانسفر کی جائے کال جو اس وقت بالکل قریب ہوگا, جو قریب ترین ہوگا اور اس تھانے کے ایریا کا ہوگا. یہ سیف سٹی خود اس کو چیک کرتا ہے. اور وہ کانفرنس کال ہے. یہ یہاں پہ آپ پورے لاہور کے وہ تمام کیمرے جو سیف سٹی میں نظر آتے ہیں وہ آ سکتے ہیں. یہ اس وقت آفس کے کیمرے ڈسپلے پہ ہیں, لیکن اگر ہمارا کربلا گامے شاہ پہ کوئی ایونٹ ہو رہا ہے, اگر ہمارا لبرٹی پہ کوئی ایونٹ ہو رہا ہے, تو ہم وہ والے کیمرے بھی ساری ایکسس پورے لاہور کی یہاں پہ دیکھیں. ٹھیک ہے. اوکے, ویری گڈ. سب سے انٹرسٹنگ چیز جو کرائم کا پریڈکٹیو انالیسس ہے, جو پچھلے سال 2025 کی ایک ایڈیشن ہے اس سسٹم کے اندر. یہ جو آپ نے بتایا تھا کہ اے آئی سسٹم ہے جو پریڈکٹ کرتا ہے کہ آج کیا کرائم ہوگا, آج کیا ہوگا. سر میں اس کا صرف انٹرو آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ ناظرین یہ ایک بڑی جدید ٹیکنالوجی ہے, اور جب میں نے اس کو دیکھا تو میں خود بڑا حیران ہو گیا تھا. یہ ایک اے آئی سسٹم ہے جو ڈپارٹمنٹ کو بتاتا ہے کہ آج فلاں جگہ پہ مرڈر ہو سکتا ہے یا مرڈر ہو جائے گا, یا فلاں جگہ پہ ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے یا ہو جائے گا. تو میں بڑا حیران ہوا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک سسٹم آپ کو پہلے سے بتا رہا ہے کہ آج فلاں جگہ پہ کوئی روبری ہو جائے گی یا کوئی مرڈر کی واردات ہو سکتی ہے یا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. تو سر نے مجھے بتایا کہ یہ بڑا ایک جدید قسم کا ایک سسٹم ہے, یہ ہمیں پہلے سے بتاتا ہے, اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ چونکہ ہمیں بتا رہا ہے ہم اس سے پہلے اس واردات کو روک لیں. سر یہ مجھے بتائیے گا کس طرح سے ورک کرتا ہے, کیونکہ یہ بڑا ایک ڈفرنٹ چیز تھی. یہ ہر تھانے کا کرائم پریڈکٹ کرتا ہے. اے آئی کیسے پریڈکٹ کرتی ہے, پچھلے سالوں کے ڈیٹا کو دیکھتے ہوئے. کرمنل کا ایک خاص پیٹرن ہوتا ہے, خاص ٹائم کا ٹرینڈ ہوتا ہے, کس ایریا میں کتنے بجے سے کتنے بجے تک لوگ باہر زیادہ ہوتے ہیں مارکیٹس میں, تو وہ زیادہ پرون ہے. پھر ڈیٹا یہ سارا کام مینول کرنے کے لیے بہت محنت اور بہت عقل بھی چاہیے. تو یہ جب سارا ڈیٹا سسٹم میں ڈال دیتے ہیں, اے آئی اس پہ پریڈکٹ کرتی ہے کہ جی کیونکہ پچھلے سالوں میں رات کے اس پہر یا شام کو اتنے بجے اس روڈ پہ سنیچنگ ہوئی تھی, موبائل چھن گیا تھا, اس جگہ پہ کوئی ٹریفک ایکسیڈنٹ ہوا تھا, تو پروبیبلٹی ہے آج بھی یہ ہو جائے. ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ کوئی کرمنل ہوگا, اور کرمنل کا بھی ٹرینڈز ہوتے ہیں اس طرح, کوئی بندہ ہے جو ویکینڈز پہ کرتا ہے واردات, کوئی گروپ ہے جو ویک ڈیز میں کرتا ہے, کوئی ہوگا ایک دن چھوڑ کے ایک دن کرے, یا کچھ خاص گروپس ہوتے ہیں جو کسی دوسرے علاقے سے مخصوص دنوں میں یا مخصوص منتھس میں آتے ہیں. تو اے آئی اس پیٹرن کو بریک کرتی ہے. یہ مینولی کرنا مشکل کام ہے, کیا جا سکتا ہے. 2020 میں یہی کام جن لوگوں نے یہ سسٹم بنا کے دیا ہے وہ یہ کام ایم ڈی سیف سٹی پنڈی ڈسٹرکٹ میں کراتے رہے ہیں مینولی. اس چیز کو وہ سب کو سمجھانا بہت مشکل کام ہے. وہ ہم نے بندے ٹرین کیے تھے, ان کو ہم نے یہ چیزیں سکھائیں, اور وہ پریڈکٹ کرتے تھے اتنی ایکوریسی کے ساتھ کہ وہ ہمیں بتاتے تھے کہ آج آپ کی اس رنگ کی مہران چوری ہوگی فلاں ایریا سے, اور اس رنگ کی مہران چوری ہوگی فلاں ایریا سے. میں آ رہا ہے کہ بہت سے لوگ کوئی بھی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو اس کو رپورٹ کرتے ہوئے تھوڑا سا ٹائم لے لیتے ہیں.
تو آپ کو لگتا ہے کہ کسی بھی انسیڈنٹ کو, کسی بھی ہوئے کو جتنا جلدی رپورٹ کیا جائے گا اتنی جلدی آپ اس کو لاہور سے نکلنے سے روک لیں گے؟ یس, فوراً رپورٹ کر دیں. لوگ ہوتا ہے مشورہ کرنے شروع ہو جاتے ہیں کہ کریں کہ نہ کریں, اگر ہم نے یہ کیا تو کیا ہوگا, اگر کسی کے گھر میں کوئی خدا نخواستہ کوئی واردات ہو گئی, کوئی جولری چلی گئی, تو ان کے ذہن میں آئے گا کہ جی ہم یہ کس کو بتائیں گے, وہ ہم نے تو اتنا ٹیکس ہی نہیں دیا, کل انکم ٹیکس والے نہ آ جائیں کہ اتنی جولری کہاں سے آئی. 100 چیزیں ہوتی ہیں, یا لوگ مشاورت کرتے ہیں, وکیل سے پوچھتے ہیں, اور اس دوران کرائم سین خراب کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ادھر سے ہمیں فنگر پرنٹ اٹھانے ہیں, ادھر سے ایویڈنس اٹھانا ہے, ادھر سے کرمنل کی موومنٹ دیکھنی ہے. اگر آپ ٹائم پہ بتائیں گے تو میرے لیے آسان ہو جائے گا موقع پہ پہنچنا اور فوراً اس کو لاہور کے اندر ہی ریٹین کرنا. ٹھیک ہے, اور اگر وہ دیر سے بتائیں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ کوشش کرے گا کہ وہ اس علاقے سے جتنا دور علاقے سے نکل گیا ہو یا کہیں چھپ جائے.